अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इमरान खान की रिहाई इमरान खान के लिए नहीं है, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आज़ादी, खुद मुख्तारी, गैरत और पाकिस्तान की सरबुलंदी के लिए, और इस करप्ट निज़ाम को घर भेजने के लिए है, इस करप्ट निज़ाम को गिराने के लिए है जो लोगों को खुदकुशियों पर मजबूर कर रहा है, जिसने लोगों को बर्बाद कर दिया, तबाह कर दिया हर शोबे को। अब देखें कि इस तहरीक जो इमरान खान साहब की चल रही है, ये सारा मामला, इसको आप आइसोलेट करके नहीं देख सकते। आप इसको आइसोलेट करके इसलिए नहीं देख सकते कि इसके साथ और बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। मैं कल सुन रहा था आमिर मतीन साहब को, जो आमिर मतीन साहब मुकाबिल प्रोग्राम करते हैं, रबिया खान और आमिर मतीन साहब, उसमें आमिर मतीन साहब ने बड़ी अहम बात की, और यही असल बात है जिस पे कोई तवज्जो नहीं दे रहा कि आप सिर्फ देख रहे हैं इमरान खान की तहरीक को, कि इमरान खान की तहरीक ये, भाई इसके साथ जुड़ी हुई चीज़ें देखें ना, इसके साथ जुड़ी हुई चीज़ें देखें कि बलोचिस्तान में पिछले 6 माह में जो दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं, ये पाकिस्तान की तारीख में किसी भी 6 माह में सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी के वाक़यात हैं। ये छोटी बात नहीं है। पाकिस्तान की तारीख में किसी भी 6 माह के ड्यूरेशन में इतने दहशतगर्दी के वाक़यात नहीं हुए जितने 1 जनवरी 2025 से 30 जून 2025 तक हुए हैं, और ये जंग अखबार में भी खबर लगी हुई है। वजह क्या है? वजह यह है कि वहाँ पे फॉर्म 47 की एक हुकूमत है जिसको वहाँ के लोग मानते नहीं हैं, और वहाँ पे हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं जो अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं, उनको वो अवामी हमायत हासिल नहीं है जो होनी चाहिए। अवाम की मदद के बगैर कभी दहशतगर्दी का खात्मा नहीं हो सकता। लेकिन मसला यह है कि अवाम के अपने शिकवे हैं। अवाम कहती है आपने हमारे ऊपर वो मुसलत कर दिया जो अपनी MP की सीट हार गया था। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि बड़े ठंडे दिलो दिमाग से फैसला ये करना होगा कि बलूचिस्तान को किस तरह से पुरअमन बनाना है, कैसे वहाँ पे जो हमारे जवान कुर्बानियाँ दे रहे हैं, शहादतें दे रहे हैं, इसमें ये ऐसे ना हो, हमारे जवान कुर्बान ना हो, वहाँ पे एक अमन हो, वहाँ पे इस्तेहकाम आए, वहाँ पे तरक्की आए, वहाँ पे तालीम हो, उनके पास पीने का साफ़ पानी हो, उनके पास सेहत की सहूलियात हो, उनके पास रोज़गार के मौके हों, ये सारी चीज़ें हों। लेकिन जब आप अवाम जिसको वोट दे उसके बजाय आप उनको मुसल्लत कर दें, जिनको अवाम ने मुस्तरद किया हो और वोट ना दिया हो, तो फिर अवाम तो रिएक्ट करेंगे, फिर अवाम में आपको वो हमायत हासिल नहीं होगी जो होनी चाहिए थी। और इसलिए मेरा ख्याल है बलूचिस्तान के हवाले से तो बड़े अहम फैसले करने की जरूरत है। जो PTI के असीरान एजाज चौधरी साहब, उमर सरफराज चीमा साहब, शामिद कुरैशी साहब, यास्मीन राशिद साहिबा, और उन्होंने मियां महमूद कुरैशी साहब ने भी एक लेटर लिख के, और उन्होंने उसमें कहा है। अच्छा, फिर इसी तरह से दहशतगर्दी के हालात मैंने आपको बताया, महंगाई की सूरत हाल आपके सामने है, पेट्रोल और डीजल मजीद बढ़ने के आज इम्कानात हैं। फिर इसी तरह से आप देखें कि ताजिर तंजीमों ने 19 जुलाई को हड़ताल का ऐलान कर रखा है। आज उनके साथ वज़ीर ख़ज़ाना मुलाकात कर रहे हैं, और उन ताजिर तंजीमों के साथ ट्रांसपोर्टर्स ने भी 19 जुलाई को एहतजाज की कॉल दे रखी है, मुकम्मल हड़ताल की कॉल दे रखी है, पहिया जाम हड़ताल की कॉल दे रखी है। तो ये सिर्फ मसला तहरीक इंसाफ नहीं है। मैं आपको एक चीज़ बार बार अर्ज कर रहा हूँ, एक बात जहन में बिठा लें, मेरी राय है, आप इसे इख्तलाफ करना चाहते हैं इख्तलाफ करें, मैं एहतराम करूँगा आपकी राय का। मेरा ये ख्याल है, जो मैं समझता हूँ कि जो मैंने पहले भी मिसाल दी थी, कि जो एक खस्ता हाल घर होता है वो अपनी, जिसकी बुनियादें कमज़ोर हो जाती हैं, वो अपने बोझ से गिर जाता है, लेकिन वो टाइम लगता है कि आहिस्ता आहिस्ता और बुनियादें कमज़ोर होती हैं और कमज़ोर होती हैं और कमज़ोर होती हैं, और वो मकान गिर जाता है। इस हुकूमत ने गिरना है, अपने बोझ से गिरना है। क्यों? ये डिलीवर नहीं कर पा रहे, ना ये अमन कायम कर पा रहे हैं, ना ये दहशतगर्दी का खात्मा कर पा रहे हैं, ना ये महंगाई का खात्मा कर पा रहे हैं, ना ये रोजगार के मौके फराहम कर पा रहे हैं, ना लोगों को गुर्बत से निकाल पा रहे हैं, ना सेहत की सहूलियात दे पा रहे हैं, ना करप्शन लूट मार रोक रहे हैं, ना अपने ज़ात और मफाद से बाहर निकल रहे हैं, कुछ भी ना एक्सपोर्ट्स बढ़ा पा रहे हैं। और फिर हमें सुनाया जाता है जी रेमिटेंसेस बढ़ गए। भाई, जब पाकिस्तान में पिछले 3 साल में 20 लाख लोग पाकिस्तान से चले गए हैं, और वो 20 लाख लोग $20 भी हर महीने भेजें, तो आप इसको काउंट कर लें कितने बनते हैं, कितनी बड़ी ये रकम बनती है। अगर $20 भी वो भेजें, $20 क्या है? $20 कुछ भी नहीं है। तो बात यह है कि ये हुकूमत सिर्फ PTI की तहरीक नहीं, साथ और बहुत सारे फैक्टर्स हैं। हाँ, PTI अगर मौसर अंदाज में तहरीक चला लेती है और अवाम अगर उनके साथ निकल आते हैं, तो वो जो इस हुकूमत ने अपने बोझ से 6 माह में, 8 माह में, साल में, 1.5 साल में अगर गिरना है, तो वो 6 हफ्तों में गिर जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही कि एक मकान जिसने अपने बोझ से गिरना है क्योंकि उसकी बुनियादें कमज़ोर हो गई हैं, लेकिन अगर उसको धक्का दिया जाए तो वो जल्दी गिर जाता है। इस हुकूमत की बुनियादें खोखली हैं, कमज़ोर हैं, ये बैसाखियों पे खड़ी है, बैसाखियाँ किसी और की दी हुई हैं, और जिन्होंने बैसाखियाँ दी हुई हैं उनकी भी एक, अभी तक तो वो इस हकीकत को मानने को तैयार नहीं है कि पाकिस्तान नहीं चल रहा। लेकिन कब तक आखिर? लोगों की चीखें निकल गई हैं, लोग बर्बाद हो गए हैं, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। कितने आपने वाकयात देखे, किसी मुहज़्ज़ब मुआशरे में, किसी इंसानी मुआशरे में, किसी तहजीब याफ्ता मुआशरे में, किसी थोड़े से एहसास और दर्द रखने वाले मुआशरे में ऐसा एक वाकया होता तो पूरा मुल्क सड़कों पर होता, कि एक खातून जिसने अपनी
اپنے پتے کے آپریشن کے لیے یا کوئی اس کو مسئلہ تھا، اس کے لیے اس نے جو ہے وہ پیسے اکٹھے کر کے رکھے ہوئے تھے، بجلی کا بل زیادہ آ گیا اور اس نے اپنے آپریٹ کے پیسے بجلی کے بل میں دے دیے اور خود جا کے چھلانگ لگا کے خودکشی کر لی۔ پھر ایک بیٹا جس کے باپ کو اس نے ان کی بجلی کاٹ دی، ساتھ والوں سے انہوں نے بجلی لی، باپ نے کہا آپ نے چوری کی ہے، اس کے اوپر FIR ہو گئی، باپ کو پکڑ کے لے گئے، بیٹے کے پاس باپ کی ضمانت کرانے کے پیسے نہیں تھے، بیٹے نے تیزاب پی لیا، خودکشی کر لی۔ ایسے واقعات، کتنے واقعات ایسے پاکستان میں ہوئے ہیں۔ اگر کسی درد رکھنے والے اور احساس رکھنے والے معاشرے میں یہ واقعات ہوئے تھے تو پورا ملک سڑکوں کے اوپر ہوتا۔ بنگلہ دیش جیسے، اگر بنگلہ دیش والوں میں جو ایک دوسرے کا احساس ہے، جس طرح سے وہ وہاں پہ نکلے اور حسینہ واجد کو نکالا، اگر پاکستان کے اندر بنگلہ دیش والوں سے کوئی 10% بھی ان کے مقابلے میں پاکستان والوں کے اندر ایک دوسرے کا احساس ہوتا تو اب صورتحال مختلف ہوتی۔ یہ بات درست ہے کہ لوگ اس نظام کو تو نہیں مان رہے، اس نظام کے سامنے سرنڈر نہیں کر رہے، لیکن لوگ نکلتے بھی نہیں ہیں اس تعداد میں جس تعداد میں نکلنا چاہیے۔ تو اس لیے اگر لوگ اس تحریک میں نکل آئے اور لوگوں کو احساس ہو گیا کہ عمران خان کی رہائی عمران خان کے لیے نہیں ہے، ہمارے لیے، ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے ہے، تو یہ حکومت جلدی گھر چلی جائے گی۔ ورنہ یہ حکومت تو جب تک رہے گی تو حالات بدتر سے بدتر ہوں گے، بدترین ہوں گے، انتہائی خوفناک اور خطرناک ہوں گے۔ وجہ یہ ہے کہ دیکھیں، ایک آپ نے سفر کرنا ہے، آپ گاڑی سٹارٹ کر کے روڈ پہ ڈالیں گے تو آپ سفر شروع کریں گے نا۔ اگر گاڑی کھڑی ہے تو سفر تو شروع ہی نہیں کیا۔ اس حکومت کی گاڑی کھڑی ہوئی ہے، اس حکومت کا عوام کی فلاح کے لیے، پاکستان کے لیے انہوں نے سفر شروع ہی نہیں کیا، بلکہ یہ پیچھے جا رہے ہیں، انہوں نے بیک گیئر لگائے ہوئے۔ یہ پاکستان کو 9 اپریل 2022 سے بہت پیچھے لے گئے، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، اکنامک سروے رپورٹ جو اس حکومت کی اپنی تھی، اس کے اندر انہوں نے لکھ کے اپنے دستخطوں کے ساتھ لکھ کے دیا، جس کو میں کہتا ہوتا ہوں کہ انہوں نے اپنے پولیٹیکل ڈیتھ وارنٹ کے اوپر دستخط کیے، جب انہوں نے یہ کہا کہ ہم ملک کو 9 اپریل 2022 سے پیچھے لے گئے۔ ہر سیکٹر میں انہوں نے مانا کہ پاکستان پیچھے گیا، 3 سال پہلے کی جو صورتحال سے اس سے بھی پیچھے چلا گیا۔ تو یہ حکومت جب تک رہے گی، پاکستان مزید کمزوری کی طرف جائے گا، پاکستان کی بنیادیں مزید کھوکھلی ہوں گی، کوئی بہتری کے چانس نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس حکومت کا فوکس ہی نہیں ہے۔ ان کا فوکس ابھی بھی کس چیز کے اوپر ہے؟ 1-2 نشستوں پہ مولانا فضل الرحمان اور نون لیگ آپس میں لڑ رہے ہیں، حرام کی سیٹیں، جو حرام کی سیٹیں ان کو دی ہیں سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے، امین الدین خان وغیرہ نے، محمد علی مظہر اور حسن نظر رضوی نے، مسرت ہلالی اور انہوں نے جمال خان مندوخیل نے، اور انہوں نے علی باقر نجفی اور عامر فاروق، شاہد بلال حسن اور ان ساروں نے، اور ہاشم کاکڑ نے، جو حرام کی سیٹیں ان کو دی ہیں، ان حرام کی سیٹوں پہ بھی یہ لڑ پڑے ہیں، یہ ان کے اوپر بھی لڑ پڑے ہیں، اور 1-2 سیٹوں کے اوپر مولانا اور ان کی ڈیلیں چل رہی ہیں۔ یہ ابھی تک تو ان کا فوکس اس کے اوپر ہے۔ کون ان میں سے کون گیا وہاں پہ جو 9-10 پنجاب کے شہری وہاں پہ شہید کر دیے گئے ہیں بلوچستان میں؟ ان میں سے کون ان کے گھروں میں گیا؟ 9 شہری شہید کر دیے گئے، اس سے پہلے 13 جوان ہمارے KPK میں شہید ہوئے۔ کوئی آپ نے سنا کہ شہباز شریف نے فوراً کو میٹنگ بلا لی ہو، شہباز شریف نے پولیٹیکل پارٹیز کو بلا لیا ہو، کوئی ہنگامی احکامات ہوں، کوئی ہنگامی چیزیں ہوں، کوئی فوری طور پہ ہلچل ہو، کوئی ملک کے اندر ایک پریشانی ہو، حکمرانوں کے اندر کوئی پریشانی ہو؟ نہیں، ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ اور فوکس کس کے اوپر ہے؟ 27ویں آئینی ترمیم کے اوپر، تاکہ جو اور نوازا جائے سب کو، اور اپنے آپ کو طاقتور کیا جائے، اور اپنے آپ کو مضبوط کی جائے، کرپشن لوٹ مار کے نئے راستے نکالے جائیں، عوام کو مزید دیوار سے لگایا جائے، عوام کو مزید برباد کیا جائے، ججوں کو، امین الدین خان کو، جمال خان مندوخیل کو، مسرت ہلالی کو، حسن نظر رضوی کو، محمد علی مظہر کو، شاہد بلال حسن، ان سارے ججوں کو اور زیادہ نوازا جائے، ان کی ایج آف ریٹائرمنٹ جو ہے اس کو اور بڑھا دیا جائے، ان ججز کو ریٹائر نہ ہونے دیا جائے، ان کو 70 سال کی عمر تک رکھا جائے، ان کو 75 سال کی عمر تک رکھا جائے۔ اور اس کا مقصد کیا ہے؟ یہ جو سارا کچھ یہ کر رہے ہیں، یہ جو ججوں کی ایج میں ریٹائرمنٹ بڑھا رہے ہیں، اس لیے بڑھا رہے ہیں کہ جج انصاف کر رہے ہیں، اس لیے بڑھا رہے ہیں کہ جج پاکستان کو بہت فائدہ دے رہے ہیں، یا پاکستان کے لیے ناگزیر ہیں، یا ٹرمپ کو نامزد کیا ہے نوبل پرائز کے لیے اس لیے کیا کہ پاکستان کو فائدہ ہوگا، یا جو منرلز کے اوپر ڈیلیں چل رہی ہیں اس لیے ہو رہی ہیں کہ پاکستانیوں کو فائدہ ہو۔ نہیں، مقصد ہے اپنے اقتدار کو طوالت دینا، اپنے اقتدار کو سیکیور کرنا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔